अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम रसूल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। हामीम। इस किताब का नज़ूल अल्लाह की तरफ से है जो बड़ा ज़बरदस्त निहायत हिकमत वाला है। बलाशुबा आसमानों और ज़मीन में मोमनों के लिए वाकई निशानियां हैं और तुम्हारी पैदाइश में और इन चलने फिरने वालों में जो वो फैलाता है, इन लोगों के लिए निशानियां हैं जो यकीन रखते हैं। और रात और दिन के आने जाने में और इस रिस्क पानी में जो अल्लाह ने आसमान से उतारा, फिर इसके जरिए से जमीन को इसके मुर्दा हो जाने के बाद जिंदा किया, और हवाओं के रुख बदलने में इन लोगों के लिए निशानियां हैं जो अक्ल रखते हैं। ये अल्लाह की आयत हैं। हम आप और हक के साथ इनकी तिलावत करते हैं। फिर अल्लाह और इसकी आयत के बाद वो किस बात पर ईमान लाएंगे? हर सख्त झूठे गुनाहगार के लिए हलाकत है जो अल्लाह की आयत सुनता है जबकि वो इस पर तिलावत की जाती है, फिर वो तकब्बर करते हुए अपनी बात पर अड़ जाता है, गोया इसने सुना ही नहीं। तो ए नबी, आप इसे दर्दनाक अजाब की खुशखबरी दे दीजिए। और जब इसने हमारी कुछ आयत जान ली तो उन्हें मजाक बना लिया। यही लोग हैं जिनके लिए रुसवा कुन अजाब है। इनके आगे जहन्नम है और जो कुछ उन्होंने कमाया है इनके कुछ भी काम ना आएगा, और ना वो देवता काम आएंगे जिन्हें उन्होंने अल्लाह के सिवा कारसाज बना लिया, और इनके लिए बहुत बड़ा अजाब है। ये कुरान तो हदायत है, और वो लोग जिन्होंने अपने रब की आयत का इनकार किया, इनके लिए सख्त किस्म का दर्दनाक अजाब है। अल्लाह वही है जिसने समंदर को तुम्हारे ताबा कर दिया ताकि इसके हुक्म से इसमें कश्तियां चलें, और ताकि तुम इसका फजल तलाश करो, और ताकि तुम शुक्र करो। और इसने अपनी तरफ से जो कुछ आसमानों में और जो कुछ जमीन में है सब तुम्हारे ताबा कर दिया। बेशक इसमें इन लोगों के लिए निशानियां हैं जो गौर फिक्र करते हैं। ए नबी, आप ईमान वालों से कह दीजिए वो इन लोगों से अफू दरगुजर करें जो अल्लाह के अय्याम गिरफ्त के दिनों की उम्मीद नहीं रखते, ताकि अल्लाह कुछ लोगों को इन अमाल की सजा दे जो वो कमाते रहे। जिसने नेक अमल किया तो अपने फायदे के लिए ही किया, और जिसने बुरा किया तो इसका वबाल इसी पर है। फिर तुम अपने रब ही की तरफ लौटाए जाओगे। और यकीनन हमने बनी इसराइल को किताब और हुकूमत और नबूवत दी, और हमने उन्हें पाकीज़ा चीजों से रिज्क दिया, और हमने उन्हें जहानों पर फजीलत दी, और हमने उन्हें दीन की बाबत वाज़ा वाज़ा निशानियां दी। फिर उन्होंने अपने पास इल्म आ जाने के बाद ही महज आपस की बगावत और अदावत से इख्तलाफ किया। बेशक आपका रब रोज़े क़यामत इनके दरमियान इन बातों का फैसला करेगा जिनमें वो इख्तलाफ करते रहे हैं। फिर हमने ए नबी आपको दीन के वाज़ा रास्ते पर लगा दिया, लिहाजा आप इसकी पैरवी करें और इन लोगों की ख्वाहिशात की पैरवी ना करें जो इल्म नहीं रखते। बलाशुबा वो अल्लाह के अजाब से आपके कुछ भी काम नहीं आएंगे, और बेशक जालिम लोग एक दूसरे के दोस्त हैं और अल्लाह मुत्तकीन का दोस्त है। ये कुरान लोगों के लिए बसीरत अफरोज दलाइल पर मुश्तमिल है, और इन लोगों के लिए हदायत और रहमत है जो यकीन रखते हैं। क्या जिन लोगों ने बुराइयों का इर्तिकाब किया वो ये ख्याल करते हैं कि हम उन्हें इन लोगों के मानिंद कर देंगे जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए? इनका जीना और मरना बराबर है। बुरा है जो वो फैसला करते हैं। और अल्लाह ने आसमानों और जमीन को हक को अदल के साथ पैदा किया ताकि हर शख्स को इसके बदले में ठीक ठीक जजा दी जाए जो इसने कमाया, और इन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। क्या फिर आपने उसे देखा जिसने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना मबूद बना लिया, और अल्लाह ने उसे गुनाह कर दिया जबकि इसे हक का इल्म था, और इसके कानों और इसके दिल पर मोहर लगा दी और इसकी आंखों पर पर्दा डाल दिया। फिर कौन है जो अल्लाह के बाद इसे हदायत दे? क्या फिर तुम नसीहत नहीं पकड़ते?
اور انہوں نے کہا بس یہی ہماری دنیا کی زندگی ہے، ہم مرتے اور زندہ ہوتے ہیں اور ہمیں بس زمانہ ہی ہلاک کرتا ہے اور انہیں اس کا کوئی علم نہیں، وہ تو بس گمان کرتے ہیں۔ اور جب ان پر ہماری آیات تلاوت کی جاتی ہیں جو واضح ہوتی ہیں تو ان کی دلیل بس یہی ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں اگر تم سچے ہو تو ہمارے باپ داداؤں کو لاؤ۔ اے نبی آپ کہہ دیجئے اللہ ہی تمہیں زندہ کرتا ہے، پھر وہی تمہیں مارتا ہے، پھر وہی تمہیں روز قیامت جمع کرے گا جس میں کوئی شک نہیں، اور لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اور اللہ ہی کے لیے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی ہے، اور جس دن قیامت برپا ہوگی اس دن باطل پرست خسارے میں رہیں گے، اور آپ ہر امت گھٹنوں کے بل گری دیکھیں گے۔ ہر امت اپنے نامہ اعمال کی طرف بلائی جائے گی، انہیں کہا جائے گا آج تمہیں ان اعمال کا بدلہ دیا جائے گا جو عمل تم کرتے رہے تھے۔ کہا جائے گا یہ ہماری کتاب ہے، یہ تمہارے متعلق سچ سچ بولتی ہے، بلا شبہ ہم لکھواتے تھے جو تم عمل کرتے رہے تھے، لیکن جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے تو اللہ انہیں اپنی رحمت جنت میں داخل کرے گا، یہی واضح کامیابی ہے۔ اور ہاں جن لوگوں نے کفر کیا ان سے کہا جائے گا کیا پھر تم پر میری آیات تلاوت نہیں کی جاتی تھی تو تم نے تکبر کیا اور تم مجرم لوگ تھے۔ اور جب تم سے کہا جاتا کہ بلا شبہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور قیامت کے آنے میں کوئی شک نہیں، تو تم کہتے تھے ہم نہیں جانتے قیامت کیا ہے، ہمیں قیامت کا یوں ہی خیال سا آتا ہے اور ہم اس پر یقین نہیں کر سکتے۔ اور ان کے سامنے ان کے اعمال کی برائیاں ظاہر ہو جائیں گی اور انہیں وہ عذاب گھیر لے گا جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے۔ اور ان سے کہا جائے گا آج ہم تمہیں بھول جائیں گے جیسے تم اپنے اس دن کی ملاقات کو بھول گئے تھے، اور تمہارا ٹھکانہ آگ ہے اور تمہارا مددگار کوئی نہیں۔ یہ اس لیے کہ بے شک تم نے اللہ کی آیات کو مذاق بنا لیا اور تمہیں دنیاوی زندگی نے دھوکے میں ڈال دیا تھا، لہٰذا آج وہ اس آگ سے نہیں نکالے جائیں گے اور نہ ان سے اللہ کو راضی کرنے کا مطالبہ ہی کیا جائے گا۔ چنانچہ تمام تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو آسمانوں کا رب ہے اور زمین کا رب ہے، جہانوں کا رب ہے، اور آسمانوں اور زمین میں اسی کے لیے بڑائی ہے اور وہی نہایت غالب خوب حکمت والا ہے۔ آیت نمبر 14۔ اس آیت کا حکم سورہ توبہ میں مشرکین کے خلاف جہاد کی آیت 36 وقاتل المشرکین کفاتن کے بعد منسوخ ہو گیا۔ آیت نمبر 24۔ یعنی کائنات میں جو تصرفات ہوتے ہیں اسے زمانہ کے حوادث سمجھتے ہیں جو از خود رونما ہوتے ہیں، اس کے پیچھے کوئی دست غیب کا فرما نہیں ہے۔ یہ عقیدہ دوہریہ اور بے دین قسم کے لوگوں کا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ کائنات میں جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ کی معیشت اور اس کے حکم سے ہوتا ہے، اسی لیے حدیث میں تصرفات و حوادث کو زمانے کی طرف منسوب کرنے سے روکا گیا ہے اور اسے اللہ کو گالی گلوچ کرنے سے تعبیر کیا گیا ہے، نعوذ باللہ۔ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے آدمی مجھے ستاتا ہے جب وہ زمانے کو گالی دیتا ہے، حالانکہ میں ہی زمانہ ہوں، سب کام میرے ہاتھ میں ہیں اور دن اور رات میں تغیر بھی میں ہی کرتا ہوں۔ صحیح البخاری التفسیر حدیث نمبر 4826۔ میں ہی زمانہ ہوں کا مطلب ہے زمانہ وقت کا خالق ہوں اور میں زمانے سمیت تمام مخلوق کے معاملات چلاتا ہوں، اسی لیے کسی کو بھی کوئی چیز خواہ خوشگوار ہو یا ناخوشگوار زمانے کی طرف منسوب نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ہر شے اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے اور وہی ہر چیز کا نگہبان ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔